यत्तखिज़ू मिन दुनिल्लाहि, और इंसानों में से जो कुछ इंसान ऐसे हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरी हस्तियों को इसका हम पाला बना देते हैं। वो इन्हें इस तरह चाहने लगते हैं जैसे चाहत अल्लाह की हो, अल्लाह के लिए खास हो। हालांकि जो लोग अल्लाह पर ईमान लाते हैं उनके दिलों में तो सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह की होती है। और ये बात इन ज़ालिमों को उस वक्त सूझेगी जब वो अजाब की लपेट में होंगे। इस दिन देखेंगे कि हर तरह की कुव्वत तो बस अल्लाह ही के लिए है और उसका अजाब बड़ा ही सख्त है। और इस वक्त याद करो जब वो लोग जिनकी पैरवी की जाती थी अपने पीरों से बेजारी जाहिर करेंगे, क्योंकि अजाब अपनी आंखों से देख लेंगे और इनका तमाम सिलसिला टूट जाएगा। जब वो लोग जिन्होंने पैरवी की थी पुकार उठेंगे कि काश हमको एक दफ़ा फिर दुनिया में लौटने की मोहलत मिल जाए, तो हम इनसे इस तरह बेजारी जाहिर कर देंगे जिस तरह ये हमसे बेजारी कर रहे हैं। अल्लाह उन लोगों को इनके माल की हकीकत दिखा देगा कि सरासर हसरत और पेशानी का मंजर होगा और पेशेमानी का मंजर होगा। वो आग से छुटकारा पाने वाले नहीं होंगे। अफराद नस्ल इंसानी या योहन्नासू, ज़मीन में जिस कदर हलाल और पकीज़ा चीज़ें तुम्हारी ग़िज़ाएं के लिए मुहैया की गई हैं, शौक़ से खाओ और शैतान के नक्शे कदम पर मत चलो। वो तो तुम्हारा खुला दुश्मन है और वो तो तुम्हें बुरी और कभी बातों ही की तरफ हुक्म देता है, और ये कि अल्लाह के नाम से झूठी बातें कहो जिनके लिए तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है। और जब इन लोगों से कहा जाता है कि अल्लाह ने जो हिदायत नाज़िल की है उसकी पैरवी करो, तो कहते हैं हाँ हम तो इस तरीके पर चलेंगे जिस पर अपने बड़े बूढ़ों को चलते हुए देखा है, अगरचे इनके बड़े बूढ़े अकल से कोरे और हदायत से महरूम ही क्यों ना हो जाए। अल्लाह अकबर। और जिन लोगों ने कुफर की राह इख्तियार की, इनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक चरवाहा चारपाइयों के पीछे चीखता चिल्लाता है और चारपाई कभी भी नहीं सुनते मगर सिर्फ बुलाने और पुकारने की सदाएं, और वो बहरे गूंगे अंधे होकर रह गए, बस कभी सोचने समझने वाले नहीं। मुसलमानों, अगर तुम सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करने वाले हो तो वो तमाम पाकीज़ा चीज़ें बेखटके खाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए ग़िज़ा के लिए मुहैया कर दी, और उसकी नियमतें काम में लाकर इसकी बख्शिशों के शुक्रगुजार हो जाओ। और अल्लाह ने जो चीज़ें तुम पर हराम कर दी हैं और वो ये हैं मुर्दार जानवर, हिवानात का खून, सुअर का गोश्त, सब चीज़ें जो अल्लाह के सिवा किसी दूसरी हस्ती के नाम पर पुकारी जाएं। हाँ, अगर वो बहालत मजबूरी खा ले तो मजबूर आदमी के लिए कोई गुनाह नहीं होगा। बिलाशुबा अल्लाह बख्शने वाला और रहमत करने वाला है। इन्नल लज़ीना यक्तमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताबी, जो लोग अल्लाह इनके अहकाम को जो अल्लाह ने अपनी किताब में नाज़िल किए हैं छुपाते हैं और इसके बदले दुनिया के हकीर फ़ायदे खरीदते हैं, तो यकीन करो यही वो लोग हैं आपके अंगारों से अपना पेट भर रहे हैं। क़यामत के रोज़ ये अल्लाह के खताब से महरूम रहेंगे। वो इन्हें माफ़ करके गुनाहों से हरगिज़ पाक नहीं करेगा, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब में मुब्तला होना ज़रूरी हो जाएगा। अल्लाह अकबर। अब देखिए ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई दो बंदे झगड़ा लेके मेरे पास आते हैं ना, और एक बहुत अच्छे तरीके से बात जो करता है, उसे बोलना आता है और वो अपना केस मेरे से जीत के चला जाता है, और वो जो बेचारा जिसको बोलना नहीं आता वो सच्चा होता है और जीत हार जाता है, तो वो जो जीत के गया है ना, वो ये समझ ले कि वो आग का अंगारा लेके जा रहा है, वो आग से अपना पेट भरने लगा है, क्योंकि उसे तो पता है ना कि वो झूठा है। अल्लाह अकबर। उसके बाद फिर कहा ज़ालिका बिअन्नल्लाह, यही लोग नहीं 175 आयत मैंने पढ़नी है, यही लोग हैं जिन्होंने हिदायत बेचकर गुमराही खरीद ली है और मगफरत के अजाब का सौदा किया और जहन्नम की आग के लिए उनकी बर्दाश्त कैसी सख्त है। अल्लाह अकबर। ये इसलिए हुआ कि अल्लाह ने किताब सच्चाई के साथ नाज़िल कर दी और कुछ लोगों ने किताब इलाही के नाज़िल हो जाने के बाद भी अलग अलग राहें इख्तियार की हैं, तो वो तफरका और मुखालफत की दूर दराज राहों में खो गए हैं। तो सुनो नेकी क्या है, लैसल बिर्रा अन तवल्लू वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिबि। बड़ी प्यारी ये आयत है। नेकी और भलाई सिर्फ यही नहीं है कि तुमने खास इबादत में अपना मुंह मशरिक और मगरिब की तरफ कर लिया। नेकी की राह तो उन लोगों के लिए है जो अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, आसमानी किताबों पर, अल्लाह के तमाम फरिश्तों पर ईमान लाते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में अपना माल रिश्तेदारों में, यतीमों में, मस्कीनों में, मुसाफिरों में और साइलों को देते हैं, और गुलामों को आज़ाद करने के लिए खर्च करते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अपनी बात के पक्के होते हैं, जब कौल करार कर लेते हैं तो इसे पूरा करते हैं, तंगी और मुसीबत की घड़ी हो या खौफ व हरास का वक्त, हर हाल में सब्र करने वाले और सीधी राह पर साबित कदम होते हैं। बिलाशुबा ऐसे ही लोग हैं जो नेकी की राह में सच्चे हुए, और यही हैं जो सही मायनों में बुराइयों से बचने वाले हैं। बताएं ये दीन कैसा है, माशरों को खूबसूरत बनाने वाला और ऐसे अदलो इंसाफ और बैलेंस करने वाला। सब समझा दिया मेरे रब ने इस एक आयत में कि सिर्फ मुझे सजदे ही ना करते रहना, सिर्फ अपनी नमाजों को सब कुछ ना समझ लेना, ये दूसरे जो मेरे इंसान हैं इनको साथ लेके चलना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बस्ती थी कभी, और उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से कहा कि अजाब कर दो। फरिश्ते अजाब करने के लिए आए तो उन्होंने वापस जाके अल्लाह तबारक व तआला से कहा कि अल्लाह वहाँ तो एक बुढ़िया है जो आपकी इतनी इबादत करती है कि हम अब वापस आ गए। अल्लाह ने कहा अजाब उसके घर से शुरू करो, कि जो खुद तो पढ़ती है और समझती है, दूसरों को समझाना फर्ज ही नहीं समझती। इसलिए अल्लाह ने कहा सिर्फ नेकी ये नहीं है कि तुम मशरिक व मगरिब की तरफ मुंह कर लो, यानी नमाजें पढ़ो, रटी हुई नमाजें, बस सजदा किया सलाम फेरा उठ गए, सजदा किया सलाम फेरा उठ गए, इसको भी सही करो।
نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا کرو، اور ساتھ یہ سارے جو میں تمہیں اس آیت میں عمل بتا رہا ہوں کہ مسکینوں، یتیموں، غریبوں، اپنے رشتہ داروں، دور کے نزدیک کے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی یتیم کو دینا گہرا ثواب ہے، کسی رشتہ دار یتیم کو دینا دوہرا ثواب ہے۔ پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کا خیال رکھو۔ ایک بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہ میرے پاس نا یہ دینار ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے نفس پر پہلے خرچ کرو، اپنے اوپر خرچ کرو۔ پھر کہا اس نے کہ میرے پاس ایک اور دینار ہے، انہوں نے کہا اپنی بیوی پہ خرچ کرو۔ پھر کہا ایک اور ہے، اس نے کہا اپنی فیملی پہ خرچ کرو۔ پھر انہوں نے کہا اور ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنی عقل سے کام لو۔ اب سوچو کس کو دینا ہے، یعنی آپ کے پاس دینار ہے، پیسہ ہے، دولت ہے، تو آپ سوچو کہ میں نے اپنی فیملی کو، اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، میں مر بھی جاؤں تو میں نے ان کے لیے رکھ لیا ہے، وہ میرے بعد بھی یتیم مسکین ہو کر بھی اچھی زندگی گزار لیں گے، لیکن اب جو میرے پاس دولت ہے ڈھیروں ڈھیر پڑی، میں نے کہاں استعمال کرنی، وہ میرے لیے عذاب قبر ہی نہ بن جائے، اس کو استعمال کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے مسلمانوں جو لوگ قتل کر دیے جائیں ان کے لیے تمہیں قصاص لینے کا حکم دیا جاتا ہے۔ اگر آزاد نے قتل کیا ہے تو اس کے بدلے وہی آزاد قتل کیا جائے گا، اگر غلام قاتل ہے تو وہی غلام قتل کیا جائے گا، عورت نے قتل کیا ہے تو وہی قتل کی جائے گی، اور ہاں اگر کسی قاتل کو مقتول کے بھائی سے معافی مل جائے تو مقتول کے وارث کے لیے دستور کے مطابق مطالبہ ہے، اور قاتل کے لیے خوش معاملگی کے ساتھ ادا کر دینا ہے، اور یہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے اس کی رحمت ہے۔ اب اس کے بعد جو کوئی زیادتی کرے تو اپنے رب کے ہاں دردناک عذاب کا سزاوار ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر دیکھیں معاشرے کو بیلنس کرنے کے لیے کہ اگر تم کسی کے قاتل کو چھوڑو گے نا تو سمجھ لو تمہارا معاشرہ تباہ ہو گیا، اب وہ ایک نہیں 100 قتل کرے گا، وہ شیر بن گیا، جس نے قتل کیا اس کو پکڑ کے قتل کرو۔ اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سردار تھے، امیر تھے، ان کے کسی سردار کو قتل کرتے تھے تو وہ کہتے تھے ٹھیک ہے تم ہمارے غلام کو قتل کر لو، سردار کو نہ ہاتھ لگانا۔ دیکھیں قرآن کہتا ہے نہیں، سردار کو قتل کیا سردار ہی قتل ہوگا۔ عورت قتل ہوئی ہے نا تو عورت کی کوئی ویلیو نہیں تھی اس معاشرے میں، اس کی جگہ ہمارا مطلب کہ عورت کے بدلے عورت ہی ہے۔ بیٹا قتل کیا جائے تو کہے کہ ہماری عورت کو قتل کر دو، کوئی بات نہیں، انہوں نے کہا نہیں، عورت کے بدلے عورت، بیٹے کے بدلے پھر بیٹا ہی۔ کیسا انصاف ہے یہ، اللہ نے کتنا خوبصورت ہمیں یہ قرآن دیا، معاشرہ دیا پھر اس کے ذریعے۔ تو اس لیے یہ جو اس کے علاوہ پھر اگر کوئی اپنے پاس سے کام کرو گے نا، مطلب یہ کہ دیکھیں پھر عقل، وہی بات ہے عقل کی کہ اگر آپ نے کوئی قتل ہو گیا آپ کا بیٹا تو آپ کو وہ کروڑوں روپیہ دینے کو تیار ہے کہ میرے بیٹے کو نہ مارو، غلطی ہو گئی، معافی مانگ رہے ہیں، کیس چلا ہے، اب ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ یہ ہے کہ پھر وہ اگر اس کا ہرجانہ لے کے معاف کر دیتے ہیں تو یہ بھی اجازت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت نے دوسری عورت کو مارا، مکہ مار دیا اور اس کے دانت نکل گئے۔ وہ صحابی، کسی صحابی کی وہ پھپھو تھی، اس صحابی نے کہا کہ اللہ کی قسم میں اپنی پھپھو کے دانت نہیں توڑنے دوں گا، یعنی دانت کے بدلے دانت۔ وہاں جا کے ہم پڑھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے کہ کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں کہ میری راہ میں قسم کھا لیں تو ہم ان کی پوری کر دیتے ہیں، تو یہ بھی ہرجانے بھی بات ختم ہوئی تھی، سبحان اللہ۔ اس کے بعد ہے اے ارباب عقل و دانش، آیت نمبر ہے 179، اے ارباب عقل و دانش اس قصاص کے حکم میں تمہارے لیے زندگی ہے تاکہ تم برائیوں سے بچو، اور یہ بات بھی یاد رکھو کہ یہ بات تم پر فرض کر دی گئی ہے کہ جب تم میں سے کوئی آدمی محسوس کرے کہ اس کے مرنے کی گھڑی آ گئی ہے اور وہ اپنے بعد مال و متاع میں کچھ چھوڑ کر جانے والا ہے تو چاہیے کہ اپنے ماں باپ اور رشتہ داروں کے لیے اچھی وصیت کر جائے۔ جو متقی انسان ہے ان کے لیے تو ایسا کرنا اور بھی ضروری ہے۔ اب پھر مجھے یاد آ گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بندہ آیا، اس نے کہا میرے پاس اتنی دولت ہے، میں اتنا حصہ اپنی بیٹی کو دے جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور کر۔ پھر کہا یہ، انہوں نے کہا نہیں اور کر، 3-4 حصے بیٹی کو دلائے اور کہا جو بچ جائے نا اب وہ دے، اپنے پیچھے اپنوں کو ایسے چھوڑ جاؤ کہ وہ کسی کے محتاج نہ ہو جائیں اور ہاتھ نہ پھیلائیں، پہلے اپنوں کو دولت دے کے جاؤ۔ اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد ہے کہ اور پھر جو شخص ایسا کرے کہ کسی آدمی کی وصیت سننے کے بعد اس میں رد و بدل کر دے تو اس کے گناہ کی ذمہ داری اسی کے ساتھ ہوگی جس نے رد و بدل کیا ہے۔ یقین جانو اللہ سننے والا اور جاننے والا